करती हूँ उस पाक ज़ात के नाम से जो दिलों के बेहतर जानता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। आज जो मैं वाक़या आपको सुना रही हूँ ये सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात का है। तो पूरी वीडियो गौर से सुनिएगा और एंड तक देखिएगा। 11 हिजरी 633 ईस्वी 7 जून 12 रबीउल अव्वल पीर का दिन सुबह सुबह हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए। आते ही उन्होंने इस्लाम किया। आपने फरमाया, क्या हुआ, खामोश क्यों खड़े हो? कहा, मौत का फरिश्ता दरवाज़े पर है, अंदर आने की इजाज़त चाहता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आने दो। सुबहान अल्लाह, अपने नबी की शान देखो कि मौत भी इजाज़त लेकर आती है। आपकी इजाज़त पाकर मुल्कुल मौत अंदर आए। इज़राइल ने कहा, अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह। कहने लगा, आप पहली हस्ती हैं जिन्हें मैंने सलाम किया। मैंने इससे पहले कभी किसी को सलाम नहीं किया। आप पहली हस्ती हैं जिनका अल्लाह ताला ने फरमाया, पूछ कर अंदर जाना, बग़ैर पूछे मत जाना। आप पहली हस्ती हैं जिनका अल्लाह ताला ने फरमाया, आना चाहें तो ले आना, अगर ना आना चाहें तो छोड़ आना। सुबहान अल्लाह, ये वो दरबार रसालत है जहाँ मौत भी पूछ कर आती है। आपने फरमाया, अगर मैं इजाज़त दे दूँ तो क्या मेरी जान निकाल लोगे? उन्होंने कहा, जी हाँ, निकालूंगा। आपने यूं जिब्राइल अलैहिस्सलाम को देखा। क्या कहते हो, जाऊं या रह जाऊं? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ताला आपकी मुलाकात के शौक़ में है, फ़ैसला आपके हाथ में है। आपने ये बात सुननी थी तो कहा, मैं भी यही चाहता था। आपने अपनी सारी बीवियों को बुलाया, उनसे मुलाकात की, उनको रुखसत किया, फिर अपनी बेटी को बुलाया, बोला, मैं जा रहा हूँ। वो रोने लगी। कहा, रो नहीं, वहाँ सबसे पहले मेरे साथ आपकी मुलाकात होगी। ऐसे ही हुआ। 6 माह बाद बेटी भी अपने बाप के पास चली गई। उनको रुखसत किया, फिर अपने दामाद को बुलाया, उनका सर अपनी गोद में रखा, कमर पर हाथ फेरा, दुआ दी और रुखसत किया। आखिर में अपनी आँखों की ठंडक हज़रत इमाम हसन और हुसैन को बुलाया, बोला, मेरी जन्नत के फूल। दोनों को गोद में उठाया, प्यार से माथा चूमा। हज़रत हसन सर से लेकर कमर तक अपने नाना के मुशाबा थे, कमर से पाँव तक अपने बाप के मुशाबा थे। हुसैन इसके उल्ट थे, सर से कमर तक अपने बाप के मुशाबा थे और कमर से पाँव तक अपने नाना के मुशाबा थे। इस मुशाबत की वजह से आप कहा करते, हसन मेरा बेटा है, हुसैन अली का बेटा है। आखिर आपने इनको बुलाकर अपनी गोद में उठाया, एक को दाईं तरफ और एक को बाईं तरफ। साथ ही आपकी आंखों से आंसू टप टप गिरने लगे। बीवियों को रुखसत किया, बेटी को रुखसत किया, मगर आंसू नहीं आए। जब बच्चों को जुदा करने लगे तो आंसू आ गए, क्योंकि आपको नज़र आ रहा था, एक को जहर में तड़पते देख रहे थे और दूसरे का सर कटा नेज़े पर चढ़ा हुआ देख रहे थे, तो आंसू क्यों कर रुक सकते। लेकिन फिर भी आपने इनके लिए दुआ नहीं की, इनके लिए अल्लाह ताला से दुआ के लिए हाथ नहीं उठाए, अल्लाह ताला की तकदीर के सुपुर्द कर दिया। औलाद को ज़बा होने के लिए तैयार किया, क्योंकि कल मेरी उम्मत की औलाद के पीछे, अपनी औलाद के पीछे झूठ ना बोले, रिश्वत ना दे, हराम कारोबार ना चलाए, धोखे ना दे, फ्रॉड ना करे। आप इस बात पे हज़रत इमाम हसन और हुसैन को प्यार किया और उनको रुखसत कर दिया, लेकिन बोले कुछ नहीं। आपको सब कुछ पता था कि उनके साथ आगे क्या होने वाला है। आपने उनके लिए दुआ के लिए हाथ नहीं उठाए। आपने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को देखा और कहा, पहले अल्लाह से पूछ के आओ कि मेरे बाद मेरी उम्मत के साथ क्या होगा। मेरे नबी को ये तो पता था कि तड़प तड़प कर एक नवासा जहर में जाएगा और एक नवासे का सर कट कर नेज़े पर चढ़ेगा। आपने अपनी औलाद के लिए हाथ क्यों नहीं उठाए? हमारे लिए ही क्यों रोए? जिब्राइल अलैहिस्सलाम जब वापस आए, मौत का फरिश्ता खड़ा हुआ था। जवाब आया, या रसूल अल्लाह, आपका रब कह रहा है कि आपकी उम्मत को तन्हा नहीं छोड़ूंगा। सुबहान अल्लाह, कसम है उस रब की जो सुन रहा है, जिसने हमें पैदा किया।
اگر میرے نبی یہ سوال نہ اٹھاتے تو آج میں اور آپ بھی بندر اور خنزیر میں بدل چکے ہوتے۔ ہماری اللہ تعالیٰ سے کوئی رشتہ داری تو نہیں، اس امت نے بھی وہ سب کچھ کر دیا جو پہلی امتوں نے کیا تھا، لیکن کون ہے جس نے عذابوں کو روکا ہوا ہے؟ وہ میرے نبی ہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنسو ہیں، آہیں ہیں، دعائیں ہیں، فریادیں ہیں۔ میرے نبی کا وہ رونا ہے جس نے ہم سب کے اوپر ان عذابوں کو روکا ہوا ہے، اور کوئی نہیں جو امت کے لیے رویا ہو۔ واحد نبی ہیں جو جاتے ہوئے بھی امت کے لیے روئے، اور وہ نبی ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ جاتے جاتے بھی اپنی امت کو سبق دے دیا اور کہا کہ میری امت کے لوگوں نماز نہ چھوڑنا، میری امت کے لوگوں کمزوروں پر رحم کرنا، جو اللہ نے آپ کو دولت دے رکھی ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، کمزوروں کے ساتھ انسانیت والا سلوک کرنا۔ جاتے ہوئے بھی امت کو یاد یہی کہتے رہے، یا اللہ میری امت میری امت، اور پھر اجازت دی ملک الموت کو کہ جاؤ اللہ تعالیٰ کی تقدیر کو پورا کرو۔ اسی طرح جب قیامت والے دن سب ایک جگہ پہ جمع ہوں گے، قیامت کا سب سے خوفناک مرحلہ ہوگا جب اللہ تعالیٰ کہیں گے لاؤ جہنم کو، لاؤ جنت کو، لاؤ ترازو کو، جہنم کے اوپر ایک پل بچھاؤ۔ تب سب لوگ کہیں گے نفسی نفسی، اور جہنم ایک چیخ مارے گی، اس پر فرشتے، انسان، جنات سب زمین پر گر جائیں گے، اور سب کی ایک ہی فریاد ہوگی نفسی نفسی نفسی۔ جنہوں نے جہنم میں نہیں جانا، فرشتے، انبیاء پاک، معصوم ہستیاں جو جنت کے لیے ہی بنے ہیں، وہ بھی نفسی نفسی کریں گے۔ کوئی بھی اپنے بیوی، بچوں، ماں باپ کو یاد نہیں کرے گا، صرف میرے نبی ہی ہوں گے۔ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابراہیم کہیں گے ماں باپ کا سوال نہیں کرتا، میری جان بچا۔ عیسیٰ کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا سوال نہیں کرتا، میری جان بچا۔ اسی ہنگامے میں ایک آواز آئے گی، یا امتی امتی، میری امت میری امت۔ یہ کون ہے؟ یہ کیسی آواز ہے؟ یہ کون ہے جو اپنے آپ کو چھوڑ کر امت کو پکار رہا ہے؟ نظریں طواف کرتے کرتے جب پوچھیں گی تو دیکھو گے کہ وہ میرے نبی ہوں گے۔ آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہاتھ اٹھائیں گے، جولی پھیلائیں گے، یا اللہ میری امت نہ وہ دنیا میں بھولے ہمیں، اور نہ ہی اس دنیا سے جاتے ہوئے بھولے ہمیں، وہ نہ ہی قیامت والے دن ہمیں بھولیں گے۔ جب انبیاء امت بھول جائیں گے، لوگ اولاد بھول جائیں گے، ماں بچوں کو بھول جائے گی، بچے ماؤں کو بھول جائیں گے، بیویاں حامد کو بھول جائیں گی، حامد بیویوں کو بھول جائیں گے، تب وہ کہیں گے یا اللہ میری امت۔ یہ ہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ ایک واقعہ تھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ اس کو آپ صدقہ جاریہ سمجھ کے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، اور ساتھ ساتھ درود پاک پڑھنے کا سلسلہ بھی جاری رکھیے گا۔ اس ویڈیو کو شیئر کرتے وقت کم از کم 3 دفعہ درود شریف لازمی پڑھیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔